नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा, या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये कहा कि वह युमसी मोमिना व युस्बिहु काफिरा, एक आदमी सुबह के टाइम में मोमिन बन करके रहेगा, शाम होते होते काफिर हो जाएगा। या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि शाम को मोमिन रहेगा, सुबह होते होते काफिर हो जाएगा। ऐसी हालत हो जाएगी। वयबिउ दीनहु बिअरज़िम मिनद दुनिया, और इंसान की हालत ऐसी हो जाएगी दुनिया का सामान हासिल करने के लिए अपने दीन को भी बेच देंगे, अपने धर्म को भी बेच देंगे। इम्तिहान से ना घबराए, इसलिए कि इम्तिहान और आजमाइश और इब्तिला में हमें मुब्तला किया जाएगा, हमारा इम्तिहान लिया जाएगा। और ये अल्लाह तबारक व तआला का कानून रहा है जब से ये दुनिया बनी है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, याकूब अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, यूसुफ अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, हमारे आखिरी नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी आप देख लीजिए। तमाम के तमाम अंबिया किराम की ज़िंदगी आजमाइश, इम्तिहान, परीक्षा से भरे हुए हैं। और इंसान जितना अपने ईमान में मजबूत होगा उसका इम्तिहान भी उतनी सख्ती के साथ लिया जाएगा। देखेगा अल्लाह तबारक व तआला कि मेरा बंदा अपने ईमान के दावे में सच्चा है या झूठा है। जब मेरी आजमाइश आती है, मेरा इम्तिहान आता है, तो ये अपने ईमान में अटल और कायम रहता है या इसका पैर फिसल जाता है, डगमगा जाता है। ये अल्लाह तबारक व तआला हमें आजमाएगा। आजमाइश से हमें नहीं डरना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में भी लोग आजमाइश से घबराए, आजमाइश से डर गए। ऐसे लोगों के झूठ को अल्लाह ताला ने फाश किया, ऐसे लोगों के झूठ का पर्दा अल्लाह ताला ने फाश कर दिया। ये युद्ध के मैदान में नहीं गए। जब काफिरों से लड़ने की बारी आई, काफिरों से जंग करने की बारी आई, तो ये पीछे रह गए। युद्ध और जंग की बात करना और जुबानी दावा करना ये अलग बात है, लेकिन जब जरूरत पड़े और इमाम के पीछे जब युद्ध करने की जरूरत पड़े, तब देखा जाएगा कि किसका ईमान कितना मुकम्मल है और कामिल है। डाइस में आकर के, माइक में आकर के किसी मनहज के ऊपर थूकना और जिहाद के बारे में बातें करना बड़ा आसान है लोगों के सामने, लेकिन जब जरूरत पड़ेगी और तब देखा जाएगा कि इंसान कौन जाता है जिहाद के मैदान में और कौन जाता है युद्ध के मैदान में, तब असल पर्दाफाश होगा। मेरे भाई और दोस्तों, दावा करना तो बड़ा आसान है। जिस मनहज के ऊपर थूका जा रहा है कि ये जिहाद के बारे में कोई बात नहीं करते, युद्ध के बारे में बात नहीं करते, गलत है। तुमने मनहज को समझा ही नहीं, तुमने तरीका को समझा ही नहीं, युद्ध के तरीके और कानून को तुमने समझा ही नहीं, तुम्हारी इतनी अक्ल ही नहीं है, क्योंकि तुमने कभी बेहतरीन उस्ताद के सामने बैठ करके शिक्षा हासिल नहीं किया, एजुकेशन हासिल नहीं किया। बस कुछ चीजें हैं, फैन फॉलोइंग है तुम्हारे पास, व्यूज है, इसी को लेकर के तकब्बुर अहंकार में पड़े हुए हो। और ऐसे ही मुकर्रिर की तकरीर को नौजवान समझते हैं कि बड़े बहादुर है। अरे जुबान की बहादुरी ये अलग चीज है, और जब जरूरत पड़ेगी तब जा करके मैदान जंग में बहादुरी का मुजाहरा करना ये अलग बात है। जिस मनहज के ऊपर तुम थूकते हो, उसी मनहज के मानने वालों ने सबसे पहले अंग्रेजों के खिलाफ युद्ध का ऐलान किया था, जंग का ऐलान किया था। तुम्हारे असलाफ का नाम भी नहीं मिलेगा। अहले हदीस उलमा इकराम को न जाने कितने उलमा इकराम शहीद हो गए। उलमा सादिकपुर का वाक़या उठा करके देख लो, और कश्मीर से कन्याकुमारी तक इतिहास को उठा करके देख लो। उलमा अहले हदीस ही सबसे ज्यादा जंग के मैदान में शहीद हुए हैं। यह अहले हदीस उलमा इकराम के लिए फख्र की बात है कि हमने कभी शरीयत के साथ समझौता नहीं किया, लेकिन तरीका होना चाहिए। कभी भी किसी भी मौके पर चीखना चिल्लाना और सिर्फ डाइस पर चीखना चिल्लाना ये असल मनहज नहीं है, तुमने मनहज को समझा ही नहीं। इसलिए आजमाइश के वक्त इंसान का पता चलता है कि वो अपने ईमान में कितना सच्चा है, अपने ईमान के दावे में कितना सच्चा है और कितना झूठा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी आजमाइश से पीछे रह गए। अब उठाइए सूरा फतह, सूरा नंबर 48 आयत नंबर 11। जिन लोगों ने जंग के मैदान से अपने आप को दूर रखा और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के बहाना करने लगे, ऐसे लोगों के झूठ को अल्लाह ताला ने फाश किया। ये कह करके देखिए उस आयत के अंदर अल्लाह ताला ने क्या बयान किया है।
सयक़ूलु लकल मुख़ल्लफ़ून मिनल आराबी शगलतना अम्वालुना व अहलूना फस्तग़फ़िर लना। सयक़ूलु लकल मुख़ल्लफ़ून मिनल आराब, ऐ अल्लाह के नबी, ये देहाती लोग आपके पास आकर के कह रहे हैं, या ये देहाती लोग आपके पास आकर के कहेंगे, शगलतना अम्वालुना व अहलूना, ऐ अल्लाह के नबी, हम जंग में तो जाने की कोशिश कर रहे थे, हम तो जंग में जाना चाह रहे थे, लेकिन हमारी औलाद और हमारी मालो दौलत, हमारी ज़मीन और जायदाद, हमारे ये अहलो अयाल, हमारे जो परिवार और फैमिली है, इन लोगों ने हमें मशगूल कर दिया। हमने अपने ज़मीन जायदाद को छोड़कर, अपने अहलो अयाल को छोड़कर, उनका देखभाल करने वाला कोई नहीं था, उनकी रखवाली करने वाला कोई नहीं था, इसलिए हम जंग के मैदान में शरीक नहीं हो पाए। अल्लाह के नबी, अल्लाह के नबी, फस्तग़फ़िर लना लिज़ुनूबिना, अल्लाह के नबी, आप हमारे गुनाहों के लिए अल्लाह के सामने इस्तिग़फ़ार कर दीजिए, आप गुनाह की माफ़ी का तलबगार तलब कीजिए कि हम जंग में शहीद शरीक नहीं हो पाए। अल्लाह तबारक व तआला बयान कर रहे हैं, यक़ूलूना बिअल्सिनतिहिम मा लैसा फ़ी क़ुलूबिहिम, अल्लाह के नबी, आप जान लीजिए ये लोग अपनी ज़ुबान से ऐसी बातें कर रहे हैं जो उनके दिलों में नहीं है, उनके दिलों में कुछ और ही बातें हैं। वो तो जंग में शरीक ही नहीं होना चाहते थे, वो तो डर के मारे, बुज़दिली के मारे वो घर में बैठे हुए थे, आपके पास आकर के वो बहाना कर रहे हैं। कुल फमन यमलिकु मिनल्लाहि शैआ, अल्लाह के नबी, आप ये भी कह दीजिए, कौन है जो अल्लाह से बचाने वाला है। इन अरादा बिकुम ज़र्रन औ अरादा बिकुम नफ़ा, अगर तुम्हारे साथ अल्लाह ताला नुकसान करना चाहे या तुम्हारे साथ अगर तुम्हें फ़ायदा पहुंचाना चाहे, मैं कौन होता हूं कि मैं तुम्हें नुकसान पहुंचा दूं, मैं कौन होता हूं कि मैं तुम्हें फ़ायदा पहुंचा दूं। अल्लाह ताला तो तुम्हारे हर एक काम से बाखबर है, हर एक काम से बाखबर है। ये जंग के मैदान में शरीक नहीं हुए, लेकिन आकर के बहाना करने लगे, आजमाइश से दूर भागते रहे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर के बहाना करते रहे। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, आजमाइश की बातें करना, जंग की बातें करना, युद्ध की बातें करना, ये बड़ा आसान है, लेकिन जब ज़रूरत पड़ेगी तब देखा जाएगा कि कौन अपनी बातों में सच्चा है और कौन झूठा है। बयान करने का मकसद ये है कि दुनिया जितनी आहिस्ता आहिस्ता क़यामत के करीब होती जा रही है, उतनी ज़्यादा आजमाइश होगी, इम्तिहान होगा, और साथ ही साथ चारों तरफ फितने बरपे होंगे, फितना होगा चारों तरफ दुनिया के अंदर। ऐसे में लोगों का ईमान बचाए रखना बड़ा मुश्किल होगा, बड़ा मुश्किल होगा, आहिस्ता आहिस्ता होता जा रहा है। इंसान नमाज का कोई तवक्को, नमाज की कोई पासो लिहाज नहीं, दीनी कामों का कोई पासो लिहाज नहीं, बहुत सारे लोग दूर भागते जा रहे हैं, लेकिन अभी भी माशाअल्लाह बहुत सारे हैं जो अल्लाह को याद कर रहे हैं। लेकिन ये दुनिया जितनी क़यामत के करीब होती जाएगी, इंसान का नेकियों का काम करना उतना ही मुश्किल होता जाएगा। एक हदीस सुनिए, सही बुखारी हदीस नंबर 7061, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 चीज़ों का बयान किया, क़यामत करीब होगी, 5 चीज़ें होगी। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतक़ारबुज़ ज़मान वयनकुसुल इल्म व फी रिवाया वयनकुसुल अमल वयुल्कशुहु व तज़हरुल फितन और वयक्सुरुल हर्ज। क़ालू या रसूल अल्लाह अय्युमा हुआ? क़ाल अल क़त्लु अल क़त्ल। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी हो बयान करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क़यामत जब करीब हो जाएगी, ये दुनिया जब क़यामत के करीब हो जाएगी, 5 चीज़ें बर्पा होगी। यतक़ारबुज़ ज़मान, ज़माना करीब हो जाएगा। ज़माना करीब हो जाएगा का माना एक ये है कि लोगों की उम्र कम हो जाएगी, लोगों की एज घटती जाएगी। और एक दूसरा माना बयान किया गया है कि ज़माना करीब होने का मतलब लोगों के पास वक्त की कमी हो जाएगी, या लोगों के पास वक्त की बरकत नहीं होगी। आज ये बताने की ज़रूरत नहीं है,
آج اگر انسان موبائل لے کر کے مست و مگن رہے، اس آدمی کے پاس وقت کی برکت نہیں ہوتی ہے۔ انسان اگر موبائل لے کر کے ہمیشہ اگر پڑے رہے، وہ کبھی بھی وقت کی برکت کے بارے میں کہہ نہیں سکتا، وہ ہمیشہ وقت کی کمی اور وقت کی برکت کا خاتمہ ہونے کی شکایت کرتا رہتا ہے۔ اسی طرح سے وقت کی برکت کو ختم کر دیا جائے گا، زمانہ قریب ہو جائے گا۔ نمبر 2، وَيَنْقُصُ الْعِلْمُ، علم بھی کم ہو جائے گا۔ اور دوسری روایت کے اندر ہے، علم کی جگہ اللہ کے نبی نے فرمایا عمل کم ہوتا جائے گا۔ آج بھی ہمارے سماج کے اندر اگر ہم نظر دوڑا کر کے دیکھیں تو ہمارے سماج سے علم گھٹتا جا رہا ہے، علم کم ہوتا جا رہا ہے۔ اچھے اچھے عالموں کی موت ہوتی جا رہی ہے، لیکن نئے سرے سے کوئی بھی اچھا عالم نہیں بن رہا ہے، کوئی بھی قرآن و حدیث کی تعلیم سیکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ تعلیم، قرآن کی تعلیم سیکھنا، حدیث کی تعلیم سیکھنا، یہ فقیری ودیا ہے۔ اس تعلیم کو سیکھ کر کے روپیہ پیسہ انکم نہیں ہوگا۔ میرے بھائی اور دوستو، ایسی بات نہیں ہے۔ اگر آپ قرآن کی صحیح تعلیم کا گیان اگر رکھتے ہیں، قرآن کا اگر صحیح گیان رکھتے ہیں، حدیث کا صحیح گیان رکھتے ہیں، یا اگر آپ عربی زبان پر اگر مہارت رکھتے ہیں، کام کی کوئی کمی نہیں ہے۔ یہ ہماری سوچ ہے کہ اگر عربی جاننے والا ہے کام کی کمی ہے، نہیں۔ اگر آپ عربی جاننے والے ہیں، انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی کام کی کوئی کمی نہیں ہے، انکم کی کوئی کمی نہیں ہے۔ بس ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے اندر مہارت پیدا کریں۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کمائی، یہ علم جو ہے، یہ قرآن و حدیث کا علم حاصل کرنا، یہ غربت کا علم ہے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ نے جب ان کے دل میں حدیث کی محبت داخل ہو گئی، حدیث کی تحقیق میں لگ گئے، تو ان سے بھی کہا گیا تھا، اے البانی، اے محمد ناصر الدین، تم یہ حدیث کا علم کیوں حاصل کر رہے ہو؟ حدیث کا علم تمہیں کھانے نہیں دے گا، پینے نہیں دے گا، پہننے نہیں دے گا۔ لیکن انہوں نے کسی بات کو نہیں سنا، کسی آدمی کی بات کی طرف کان نہیں دھرا۔ آج ان کا تو پوری دنیا کے اندر ڈنکا بجتا ہے۔ انہوں نے حدیث کی اتنی خدمت کی ہے کہ کوئی بھی عالم اٹھ کر کے ممبر و محراب پہ اٹھ کر کے، منچ اور ڈائز پر اٹھ کر کے کہنے پر مجبور ہوتا ہے، اس حدیث کو علامہ البانی نے صحیح قرار دیا ہے، اس حدیث کو علامہ البانی نے حسن قرار دیا ہے، اس حدیث کو علامہ البانی نے ضعیف قرار دیا ہے۔ حدیث کے معاملے میں سب سے زیادہ اگر اعتماد کیا جاتا ہے، بھروسہ کیا جاتا ہے، علامہ البانی رحمہ اللہ کے اوپر۔ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، قیامت قریب ہو جائے گی، زمانہ قریب ہو جائے گا، علم ختم ہوتا جائے گا، جاہلوں کی بھرمار ہو جائے گی، اور جاہل ممبر و محراب پر کھڑے ہو کر کے تقریر کرنے لگیں گے۔ اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آج یہ کہا جا رہا ہے فلاں منہج کے اوپر میں تھوکتا ہوں، فلاں منہج کے اوپر میں تھوکتا ہوں۔ ارے منہج کے اوپر اگر تھوکو گے تو منہج یہ چاند کی طرح ہے، یہ سورج کی طرح ہے۔ اگر چاند کی طرف تھوکو گے، سورج کی طرف اگر تھوکو گے، یہ تھوک واپس آ کر کے تمہارے ہی چہرے پر گرے گا۔ یہ اس کا نتیجہ ہے، علم نہ حاصل کرنے کا نتیجہ، صحیح طریقے سے علم حاصل نہ کرنے کا نتیجہ۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، زمانہ قریب ہو جائے گا، علم کم ہو جائے گا۔ نمبر 3، وَيُلْقَى الشُّحُّ، لوگوں کے دلوں میں بخیلی ڈال دی جائے گی، کنجوسی ڈال دی جائے گی۔ آپ یہ نہ سمجھیں کہ اپنے اہل و عیال کے لیے خرچ نہ کرنا، یا اپنے دوستوں احباب کے لیے خرچ نہ کرنا، ہوٹلوں میں جا کر کے خرچ نہ کرنا، یہی صرف کنجوسی ہے۔ نہیں نہیں، یہ دنیاوی اعتبار سے تو کنجوسی ہے۔ اہل و عیال پر خرچ نہ کرنا وہ بھی شریعت کی نظر میں کنجوسی ہے، لیکن سب سے بڑی کنجوسی یہ ہے کہ شریعت کے معاملے میں آپ کے جیب سے 100 روپیہ بھی نہ نکلے، فلموں کے نام پر 1000 روپیہ نکل جائے، ہوٹلوں کے نام پر 2000 روپیہ نکل جائے، دوستوں کے نام پر 3000 5000 لاکھ روپیہ نکل جائے، لیکن ایک غریب آدمی کو دینے کے لیے جیب سے اگر 10 روپیہ نہ نکلے، فقیر آدمی کو دینے کے لیے 100 روپیہ نہ نکلے، ایک شریعت کا کام کرنے کے لیے اگر 100 روپیہ دینے سے بھی آپ کتراتے ہیں، یہ ہے اصل کنجوسی، یہ ہے اصل بخیلی۔ وَيُلْقَى الشُّحُّ، لوگوں کے دلوں میں بخیلی ڈال دی جائے گی۔ نمبر 4، وَتَظْهَرُ الْفِتَنُ، دنیا بھر میں چاروں طرف فتنے برپا ہوں گے، چاروں طرف فتنے ہی فتنے ہوں گے، ایسے فتنے برپا ہوں گے کہ انسان کا ایمان کو لے کر کے چلنا مشکل ہو جائے گا۔ اور نمبر 5، وَيَكْثُرُ الْحَرْجُ، حرج بہت زیادہ ہو جائے گا،
حرج بہت زیادہ ہو جائے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا اے اللہ کے رسول ایما ہوا، حرج کیا چیز ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا القتل القتل، قتل و غارت گری، ہتھیا عام ہو جائے گا۔ کہیں بھی کسی بھی جگہ انسان کسی بھی انسان کو پکڑ کر کے قتل کر دے گا، بات کرتے مرڈر کر دے گا، بات کرتے کرتے ہتھیا کر دے گا، قتل و غارت گری عام ہو جائے گا، چاروں طرف فتنے ہی فتنے برپا ہوں گے۔ ایسے فتنے برپا ہونے سے پہلے اپنے ایمان کو بچا لو، اچھے اعمال کے ذریعے، نیک اعمال کے ذریعے ثواب کا کام میں شریک ہو کر کے، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 118 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، بادروا بالاعمال فتنا کقطع اللیل المظلم۔ ذرا غور کیجئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس انداز میں اس حدیث کے اندر بیان فرمایا، اے لوگوں بادروا بالاعمال فتنا، اس دنیا کے اندر طرح طرح کے فتنہ برپا ہونے سے پہلے، مختلف قسم کے فتنے ہونے سے پہلے اچھے اعمال کر لیا کرو۔ فتنے ایسے فتنے آئیں گے کقطع اللیل المظلم، جس طرح اندھیری رات ہوتی ہے، اندھیری رات میں اجالا نہیں ہوتا ہے، روشنی کہیں نہیں ملتی ہے، اندھیری رات میں انسان کے لیے چلنا مشکل ہو جاتا ہے، اسی طرح دنیا میں بھی طرح طرح کے فتنے برپا ہوں گے، اتنے فتنے برپا ہوں گے کہ انسان کا ایمان کو لے کر کے چلنا اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اس سے بھی مشکل ہو جائے گا کہ انسان اپنے ہتھیلی میں آگ کا انگارہ لے کر کے چل سکتا ہے لیکن ایمان کو لے کر کے نہیں چل سکتا ہے، اتنا فتنہ برپا ہوگا۔ ایسے فتنہ برپا ہونے سے پہلے اعمال صالحہ کر لیا کرو، نیک اعمال کر لیا کرو، ایسی حالت ہو جائے گی یصبح الرجل مومنا، ایک آدمی صبح کے وقت مومن بن کر کے رہے گا، ویمسی کافرا، اور شام ہوتے ہوتے وہ کافر بن جائے گا۔ راوی کا سندے اور شک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ وہ یمسی مومنا وہ یصبح کافرا، ایک آدمی صبح کے ٹائم میں مومن بن کر کے رہے گا، شام ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ شام کو مومن رہے گا، صبح ہوتے ہوتے کافر ہو جائے گا، ایسی حالت ہو جائے گی۔ وَيَبِيعُ دِينَهُ بِعَرَضٍ مِّنَ الدُّنْيَا، اور انسان کی حالت ایسی ہو جائے گی دنیا کا سامان حاصل کرنے کے لیے اپنے دین کو بھی بیچ دیں گے، اپنے دھرم کو بھی بیچ دیں گے، نہیں گھبرائیں گے لوگ۔ دین ختم ہوتا ہے تو ہو جائے، ایمان ختم ہوتا ہے تو ہو جائے، شریعت ختم ہوتا ہے تو ہو جائے، دنیا مجھے ملنی چاہیے، دنیا کا سامان مجھے ملنا چاہیے۔ لوگ دنیاوی سامان کے بدلے اپنے دین کو بیچ دیں گے۔ آج ہو رہا ہے نا، بار بار میں ہمیشہ جمعہ میں بار بار آپ لوگوں کو یاد دلاتا ہوں، حرام کمائی، سودی کاروبار، لین دین، یہ سب کے سب کیا ہے؟ ہم یہی تو کر رہے ہیں، دنیاوی سامان حاصل کرنے کے لیے، دنیا کو حاصل کرنے کے لیے ہم دین کو بیچ رہے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی اور دوستو، ایسے ایسے فتنے برپا ہوں گے، ایسی ایسی آزمائش اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئے گی۔ ان تمام چیزوں سے پہلے ہم اپنے ایمان کو جانچ لیں، پرکھ لیں۔